Hello guys, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल guys, welcome back again to our channel Spontaneous Reaction. So guys, मेरा नाम हसन नासिर है और मैं हूं उमाद तो लतीफ। guys, आज की जो वीडियो का टाइटल होने वाला है वो ये है कि पॉइंट ऑफ व्यू विद आरजू काज़मी, तारिक फतेह, अफगानिस्तान पाकिस्तान सिचुएशन. So guys, तारिक फतेह और आरजू काज़मी को नहीं जानता, दोनों ही सब जानते हैं, नॉलेजेबल पर्सनैलिटीज है और दोनों ही जर्नलिस्ट रह गए पाकिस्तान के. पाकिस्तानियों ने तारिक फतेह साहब को एग्जाइल कर दिया था और निकाल जला सऊदीया से फिर अब कनाडा में रहते हैं. हाँ एग्जैक्टली ऐसी है. और आरजू काज़मी जो कि इस टाइम पाकिस्तान में रह रही, और इन दोनों पे हमने काफ़ी वीडियोस पे रिएक्शन भी दिया और काफ़ी अच्छा लगता है इनकी वीडियोस को देखकर, क्योंकि ये काफ़ी इंटरेस्टिंग भी होती है और उससे हमें इन्फॉर्मेशन काफ़ी मिलती है, बहुत ज़्यादा मजा आता है. तो ये दोनों अब जब इकट्ठे होते हैं तो हम ज़रूर मतलब वीडियोस पे रिएक्शन देते हैं. तो आज की वीडियो में क्या होने वाला है वो तो वीडियो में देख कर पता चलेगा. उससे पहले अगर आप लोगों ने लाइक नहीं किया हमारे चैनल को और सब्सक्राइब नहीं किया, रेड कलर का बटन है गाइस, उसको जाके कर दो, नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करके ऑल पे कर दो. ठीक है, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बगैर किस तरह के हमेशा की तरह काउंटिंग के साथ 3 2 1 स्टार्ट. अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग. आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू एज यूजुअल और हमारे साथ हैं जी तारिक फतेह साहब और सब आप जानते ही ऑथर हैं, एनालिस्ट हैं. बहुत शुक्रिया सर कि आपने आज ज्वाइन किया. थैंक यू फॉर इनवाइटिंग जी. सर आज 2-3 चीजें. एक तो एयर स्ट्राइक का सुनने में आ रहा है कि अमेरिका ने किया है तालिबान के ऊपर, उसको ये जहाज कहाँ से आ गए? वही मैं कह रही हूँ सर, सुनने में यही आ रहा है कि पाकिस्तान की तरफ से ही आए हैं, बहुत लोग कह रहे हैं, लेकिन ये इन्होंने तो ये कहा था हम जमीन देंगे नहीं. तो इस चीज को आप किस तरह देखते हैं, ये हो क्या रहा है? इन्होंने अमेरिका से कह दिया कि हम तुमसे झगड़ा कर लेंगे. कैसी बात करते हैं कि बच्चे 70 साल से उनका गुम खाया हमने, तो वो अमेरिका सरकार का. हम तो पैदा होते के साथ ही चले गए थे अपना वो नहीं जुब्बा उठा के कि माई बाप पैसे दे दो. 1947 में 50,000 $5 मिलियन मांगे थे और भेजा था निजाम दक्कन के फॉरेन मिनिस्टर को, तो अमेरिका ने $50,000 का चेक दे दिया था. उन्होंने कहा जाए माफ करना, अगले हफ्ते आना. तो भाई वो माई बाप है, पैदा किया वेस्टर्न साम्राज्य ने, उसका काम है, वो जो कहेगा वो करेगा. चीन का जो काम है चीन करेगा. ये तो वो आपके बादशाही मस्जिद के साथ वाला मोहल्ला है, जो चाहे पैसे लेके जाए वहां काम कर ले. दिस इज नॉट सम पीपल विद सम कैरेक्टर. ये आप किसी खुशफहमी में नहीं रहे कि उसने कह दिया तो ये हो गया. ये तो गाली देते हुए फिर मिठाई का डिब्बा ले आए इंडियन सोल्जर्स, तो उनके साथ खाने लग गई. ईद मुबारक, ईद मुबारक. बेशर्म, सुबह शाम कह रहे हिंदू का हाथ का नहीं खाएंगे, उसके ग्लास का पानी नहीं पीना है. उन्होंने कहा ये लोग जी मुफ्त मिठाई मिल रही है, उन्होंने कहा जो खा लेंगे हम, वो तो ठीक, वो तो मुफ्त खो रहे हैं हम. सो दे हाउ कैन दे से कि अमेरिका का नहीं है. उनसे कह दिया होगा अमेरिकन को कि अरे भाई वो तो गलत बात कह दी हमने, ये थोड़ी मतलब था कि बनाने नहीं देंगे. आपको इजाजत देने की जरूरत ही नहीं है, ये पूरा मुल्क आपका है. जिस तरह आप लूटे वूटे, बस हमें 2-4 पैसे दे दिया करें. तो सर आप क्या देख रहे हैं तालिबान का? इसका मतलब है अभी ये सब सिलसिला खत्म नहीं हुआ है, तो आगे किस तरह से आप देख रहे हैं इस रीजन में क्या चीज होने जा रही है, और उसमें पाकिस्तान का और भारत का, इन सब का क्या रोल है अफगानिस्तान में? भारत को अगर थोड़ा सी रोल अपनी अदा करने का अंदाज होता तो आज ये दिन तो नहीं देखने पड़ते ना. इंडिया की जो फॉरेन पॉलिसी है वो ऐसे लगती है जैसे नंबर 5 पे बैट्समैन जाता है ना, जब 4 आउट हो जाते हैं, उसे कहते हैं भाई विकेट संभाल के रख, 5 दिन है टेस्ट मैच के. इंडिया वैसे ही खेलता है जैसे एज इफ इट इज ऑन द डिफेंसिव. ना कोई एक्शन आता है वहां उनके डिप्लोमेट से, ना कोई दे स्टैंड अप ऑन एनी इशू. आप करते रहिए जो वो इंटरनल पॉलिटिक्स, उनके इलेक्शन, उनका सब इतना बिजी रहते हैं कि दे डोंट लुक आउटसाइड बियॉन्ड द बॉर्डर. इंडिया ने तारीखी तौर पे कभी बाहर अपने बॉर्डर के देखा ही नहीं है, ना कभी किसी को इन्वेड किया है. पिछले मैं 5,000 साल की बात कर रहा हूँ. ये इंट्रोवर्ट लोग हैं, इनको 2-3 दिन बाद खबर पड़ती है कि ये हो गया इनके साथ.
तालिबान अब जो हैं they are massacring people, killing the allies of India, and India is silently sitting there. Maybe conference कर रहे होंगे, को फाइल खुल गई होगी, but it will be a catastrophe for all of us. कि देखें ना, जो चीज खत्म, मैंने बात भी की थी एक दफा कि 1970s में काबुल यूज्ड टू लुक लाइक अ यूरोपियन सिटी. मेरी वाइफ जा चुकी हैं 72 में वहां पे, and when she came back she said it was like a completely different place, roads, उसकी ट्रैफिक, बच्चियां स्कूल जा रही हैं, कान में उनके बालों में वो लाल रिबन बंधा हुआ है. It was a disciplined, civilized place which we destroyed. भुट्टो साहब के जमाने से अफगानिस्तान के अंदर इंटरफेरेंस शुरू हुई, नूर मोहम्मद तराकी को मारा, हफीजुल्लाह अमीन, बाबर करमाल, किसको नहीं आप कहेंगे, हमेशा इंटरफेयर करके तबाह किया है. एंड ऊपर वाले के याद अंधेर नहीं होती, थोड़ी देर हो जाएगी, वो भी अल्लाह मियां कहेंगे भैया इसको बस करो, कहाँ जिन्ना साहब ने बना दिया जिन. अब वो वाकई जिन्ना से जिन हो गया, तो ना कोई लीडरशिप है, ना स्ट्रेटेजिक थिंकिंग के लोग हैं. इट्स अ वेरी सैड अफेयर. तो सर पाकिस्तान से बार बार कहा जा रहा है कि ये अफगानिस्तान में जो है इलेक्टेड गवर्नमेंट चाहते हैं, यानी हमारे यहाँ की सिलेक्टेड गवर्नमेंट जो है वो अफगानिस्तान में इलेक्टेड गवर्नमेंट चाह रही है, बार बार ये कहा जा रहा है. लेकिन उधर से उनके जो वाइस प्रेसिडेंट हैं उनका भी बड़ा सख्त किस्म का स्टेटमेंट आया है जिसमें उन्होंने 71 के ताने मारे इनको कि ये हथियार छोड़कर आ गए थे. नहीं, अमरुल्ला ने वाइस प्रेसिडेंट ने बहुत ही इनको पब्लिकली जलील किया कि अफगानिस्तान हैज नेवर बीन इन सच ए सिचुएशन. आपको याद रखना चाहिए कि आपकी औकात क्या है. अब बगैर लड़े हथियार डाल के आ जाते हैं. अफगानिस्तान में जब अमेरिका नहीं रह सका, रूस नहीं रह सका, ग्रीक्स नहीं रह सके, तो ये पाकिस्तान के घुसपैठिए जाके वहां बैठ जाएंगे, जनरल लगा के पट्टी, मेडल्स, इनके हाथ से इनका फ्रंटियर चला जाएगा, ये डूरेंट लाइन खत्म हो जाएगी और ये अटक के उस पार तमाम इलाका जो पश्तो का है उसका पाकिस्तान से क्या ताल्लुक है. यानी व्हाट इज द कनेक्शन. आपकी जबान उर्दू है, जो पंजाबी वो भी शर्मिंदा उर्दू बोलते हैं, पश्तूनों की तो जबान नहीं है ये. उनकी हिस्ट्री देखिए, पीटीएम से लेके खान अब्दुल गफ्फार तक और उससे पहले देखिए, they are the last people to submit to the British any time. Maharaja Ranjit Singh was the only Indian ruler who ever went to Afghanistan and captured Kabul. इसके अलावा तो आपको कुछ मिलेगा ही नहीं कि आपने पश्तूनों को दबा दिया, ये कर दिया, वो कर दिया. अब सिर्फ पीटीएम जो नॉन वायलेंट ग्रुप है उसका देखिए इम्पैक्ट क्या है. मैं यहाँ जो पश्तून रेफ्यूजीज हैं कनाडा में, मैं उनका देखता हूँ, दे आर very well educated, politically I think one of the most astute people, जिनको पता है what is politics, and वो ट्राइबलिज्म के उसमें नहीं फंसे हुए. जैसे बलोचिस्तान में तो थोड़ा ये है ना कॉन्टेस्ट कि आप किस ट्राइब के, ये वो सिंध में महाजरों ने ऐसा मिक्सचर किया है कि पता ही नहीं चलता कौन क्या है. But the Pashtuns are very clear in who they are, what their history is, and what their dream is. वो पाकिस्तान की ड्रीम से मुख्तलिफ है. पाकिस्तान की सेल्फ हेटिंग उर्दू स्पीकिंग पंजाबी इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का ताल्लुक ही नहीं है उससे. तो ये लॉज ऑफ फिजिक्स के तहत देखिए ना कि ये दो टू वैल्यू सिस्टम्स आर दैट आर क्लैशिंग, एंड उसका नेचुरल एंड विल बी दैट द पश्तून्स ऑफ पाकिस्तान विल से वी डोंट बिलोंग टू यू. सर आपको पता है पाशा खान और खान अब्दुल गफ्फार खान साहब के नाम पे जो यूनिवर्सिटी है उसका नाम बदलने के लिए जा रहे हैं. उस पे आज एक हंगामा मचा हुआ है. वो कह रहे हैं, जो केपीके के लोग हैं वो कह रहे हैं हम इनके सर्वर उड़ा देंगे अगर इन्होंने ऐसा किया. इन्होंने अनाउंस किया कि हम इसका नाम बदल रहे हैं. कौन, किसने अनाउंस किया? ये पाशा खान के नाम से यूनिवर्सिटी है. गवर्नमेंट ने नहीं, ये फेडरल गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है. और यहाँ से वो मतलब बड़े सख्त वो लोग नाराज हैं
کہ ایسا کیسے کر سکتے ہیں, یہ نام کیسے بدل سکتے ہیں. یہ انہوں نے یہاں پہ بھی کیا تھا, یہ ڈاکٹر عبدالسلام کے نام پہ جو بنا ہوا تھا قائد اعظم یونیورسٹی میں ایک پورشن تھا ان کے نام پہ, تو وہ ہٹا دیا تھا, ان کی تصویریں ہٹا دی تھی, اس پہ بلیک پینٹ سے منہ ایسا کر دیا تھا کہ نظر نہ. تو اب انہوں نے جب یہ اناؤنس کیا, یہ میں نے آج ہی نیوز دیکھی ہے, یہ بالکل موجود ہے ٹویٹر پہ, اور وہاں کے کئی جو لوگ ہیں پولیٹیشینز ہیں کافی, افتخار صاحب وغیرہ جن کے نہیں بیٹے کو بھی مارا گیا تھا, بالکل انہوں نے بھی ٹویٹ کیا اور انہوں نے کہا ہم ایسا نہیں کرنے دیں گے. تو اگر ان کو بیماری کیا ہے نام بدلنے کی؟ یہ دیکھیے پاکستان کا پرابلم پاکستان کے پنجابی ہیں, مطلب 250 ملین میں سے 150 ملین تو ہے نا پنجابی. there is no one among them who takes pride کہ وہ کون ہے. وہ ایکٹنگ کر کے بری اردو بول کے ہنسی اپنا مذاق اڑوا کے لگے ہوئے ہیں کہ ہم ہماری ماں بولی نہیں ہے, ہم پتہ نہیں کہاں سے سویلائزڈ لوگ لکھنؤ سے آئے تھے یا بس گئے. دس از ٹرولی دیئر کرائسس آف پاکستان کرائسس کہ جو میجورٹی پاپولیشن ہے وہ اپنے آپ سے نفرت کرتی ہے, اپنے بچوں سے, اپنی بولی سے, اپنی زمین سے, اور پھر ان کو چٹ چڑتی ہے کہ پشتون کیوں اپنی زمین سے پیار کرتا ہے. آپ غفار خان کی بات کر رہے ہیں, آپ کو پتا ہے کہ پاکستان ریفیوز ٹو چینج دی نیم آف NWFP. برطانیہ کے زمانے میں نیفا ہوتی تھی, نارتھ ایسٹرن فرنٹیئر ایجنسی, جو وہاں آسام وغیرہ میں, اور یہاں NWFP تھی, نارتھ ویسٹرن فرنٹیئر پروونس. From the time of Jinnah to Bhutto to everyone, they refused to call this place Pakhtunistan or جو بھی پختونخوا نام تھا, جو بھی تھا. یہ بھی جا کے اینڈ میں کمپرومائز ہوا تو انہوں نے کہا خیبر پہلے ڈالیے آپ, کہیں یہ لفظ پختون نہ نکل جائے. پختون they deliberately, and this was a compromise. یہ 47 سے ان کی ڈیمانڈ تھی. جب ڈاکٹر خان صاحب کی گورنمنٹ, انہوں نے جناح صاحب نے ڈسمس کر دی, دوا یہاں سے نکل جاؤ. آپ کو پتا پہلا میسیکر پاکستان میں باربرا میں ہوا, 600-700 پشتونوں کو بھٹو کہہ رہا ہوں, جناح صاحب, وہ ایک ہی بات ہے, دونوں ایک ہی جیسے تھے. آرڈیننس پاس کیا, فرنٹیئر آرڈیننس, جس کے تحت 700 خدائی خدمتگار جن کی پوری موومنٹ نان وائلنس پہ بیسڈ تھی, they were massacred at a place called باربرا. کسی پاکستانی کو پتہ ہی نہیں, انہوں نے کہا وہ مر گئے, پٹھان سے مر گئے, مار دیتا. This is a crisis that will lead to the dismemberment. بلوچستان کی خانہ جنگی چھوڑ دیجیے, یہ تو نیچرل ڈویژن ہے کہ جو ڈیورنڈ لائن انگریز نے بنائی, آپ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا باپ تھا. No Pashtun recognizes the Durand line, neither on پاکستانی سائڈ. وہ اور بات ہے جو پشتون جنرل بن جاتے ہیں, کپتان, وہ کاپی کیٹ پنجابیوں میں شادیاں کر کے کہ تاکہ ان کا سٹیٹس بڑھ جائے. That's a different issue. But no one has ever recognized that. And nobody in Pakistan knows about it. کہ ڈیورنڈ لائن کیا ہے. وہ ڈیورنڈ بھی نہیں پتا ہوگا کہ ڈیورنڈ کون تھا. تو یہ تو آپ کی اپنی کوتاہی ہے نا. اینڈ طالبان will unscrew everything because these are not the fanatic Taliban, these are the corrupt ones. ان کو انٹرنیشنل ٹریڈ کا پتا ہے, چین کو بیوقوف کیسے بنانا ہے, کس کو کہاں کرنا ہے. ان کا وہ جو طالبان کا تو کچھ اسلام سے تعلق تھا, ان کا تعلق ہے گنڈا گردی سے. وہ قندھار میں واقعی سمجھے تھے کہ ایک اسلامک ریاست بنائیں گے وہاں پہ. ان کو تو پتہ ہے ریاست نہیں ہے. یہ تو کہہ رہے ہیں کہ 15 سال سے بڑی لڑکی اور 45 ایئر سے کم عمر کی بیوہ وہ بھیج دو ہمیں, ہمارے وہ جو سپاہی ہیں ان کے لیے عورتیں بھیجو. تو سر یہاں پہ میں جو ہمیشہ کہتی رہتی ہوں کہ جو لوگ ہیں وہ طالبان ذہنیت کے ہی ہیں. میجورٹی جو ہے 70% ان کی مینٹالٹی جو ہے وہ طالبان والی. آپ اگر صرف جولائی کے منتھ کی آپ نیوز اٹھا کے دیکھ لیں, کسی عورت کو جو ہے وہ مار دیں گے جائیداد میں حصہ مانگنے پہ, کسی کو مار دیں گے کہ یہ اپنی مرضی سے کیوں رہنا چاہتی ہے, اور جو آرام سے گھر میں رہ رہی ہے اس کو بھی مار دیا. اور ابھی 2 دن پہلے جس طریقے سے مارا ہے وہ ایک لڑکی کو جو F7 میں اسلام آباد کے کیس میں, تو یہ سب طالبان ہی کرتے ہیں نا کہ گردن اڑا دی اور فٹ بال کھیل رہے ہیں. Let me share with you the truth.
آپ کو شریعہ کے مطابق اجازت ہے پٹائی کرنے کی بیوی کی. اچھا مولانا حضرات کہتے ہیں وہ اس میں ہے کہ ہلکے سے ٹوتھ پک جیسی لکڑی سے ماریں آپ بیوی کو. ہاں جھگڑے کے اندر ہی آ جائے گا بیوی ذرا لکڑی چھوٹی سی کاٹ کے لانا میں نے تیری پٹائی کرنی. Once you are accepting the beating of women as part of your theology, so then you were talking as if وہ گائے بکری ہے. یہاں خدیجہ نہیں ہے کوئی بھی پاکستان میں کہ جس کے جو پروفٹ محمد کی سنت ہے. یہ سب وہ ہیں جو امیدوں کی پیچھے لگے ہوئے ہیں کہ ایک دو تین چار اور جو تمہارے سیدھے ہاتھ میں آئے, یعنی جہاں لڑکی ملے اٹھا لو. دس از پرمیٹڈ انڈر شریعہ لا کہ جو جہاد پہ ہے وہ کسی بھی لڑکی کو اٹھا سکتا ہے. مال غنیمت میں آتی ہے نا عورت بھی, بچتی بھی ہیں, ان کا پرسنٹیج بھی ہوتا ہے. اسٹیٹ کتنا لے گا تم کتنے رکھو گے, یہ کہیں قرآن میں نہیں لکھا, یہ بنایا گیا. اسی لیے وہ پرنس محمد بن سلمان جو کہتا ہے صحیح بات ہے کہ 250 سال بعد آپ نے لکھ دیا اور مجھ سے کہہ رہے ہیں کہ قانون میں لے کے آؤ. عقل سے پیدل لوگ پھر کہتے اسلاموفوبیا. دیکھیں نا اسلاموفوبیا تو کسی نان مسلم کو تو مسلم فوبیا ورڈ از اے بیٹر ورڈ کہے گا نا, پتہ نہیں کہاں سے لوگ آ گئے یار. we are terrible. اور یہ سب عورتیں ہمارے بچوں کی مائیں ہوتی ہیں. First nourishment of a child is by a woman who is always scared. سر ایک چیز مجھے اور بتائیے گا, کہیں دنیا میں, کیونکہ مجھے پتا نہیں, کہیں دنیا میں ایسا ہوتا ہے کہ کسی نے کسی کا مرڈر کر دیا, مار ڈالا اور خاندان کو پیسے دیے اور کہا چلو معافی ہو گئی, ایسا کہیں ہوتا ہے؟ اسلامک دنیا میں ہے, یہ جہاں بھی اسلامک لا ہے. وہ آپ کا سی آئی اے کا نہیں بندہ ریلیز کرنا پڑا تھا, اس نے فیملی کو دے دیے تھے پیسے امریکن. یہ تو بہت غلط ہے. آپ کہہ رہی ٹی وی کے اوپر, آپ سوچ کے کہیے. دس از اے فنڈامنٹل بلیف آف اسلامک شریعہ. اس لیے تو ہم کہتے ہیں کہ شریعہ سیاست اور مذہب کا کوئی انٹرسیکشن ہی نہیں ہونا چاہیے. اس دنیا کے اندر آپ کو زیادہ اگر مذہبی وہ ہے, جائیے پوجا کریے, جا کے مسجد میں بیٹھیے, کسی کا گند صاف کیجیے, کہیں جا کے بغیر تماشا کیے لوگوں کو کھانا وانا کھلائیے. غربت کے سارے ملک بھرے پڑے ہیں, اسلام پریکٹس کرنے کے لیے کوئی موقع کم ہے. جہاں دیکھیں گے ضرورت مند لوگ ہیں, بانٹیے اپنی زکات. 2.5% of your capital annually is a large amount. I can bet you کوئی نہیں دیتا. تو مطلب یہ ایسا کیپٹل گینز ٹیکس ہے کہ آپ کے یہاں ہو ہی نہیں سکتی. اگر ایک اسٹیٹ ویلتھ ٹیکس لگا دے, ویلتھ ٹیکس از اے بگ اماؤنٹ, کیونکہ انکم ٹیکس نہیں ہے. دس از اباؤٹ واٹ یو accumulate over the years. 2.5%. آپ کو پتا ہے سر, اگر آپ چیک کریں نا پاکستان میں آپ کو 90% شیعہ پاپولیشن ملے گی. بینک میں سب نے اپنے آپ کو شیعہ لکھایا ہوا ہے. آئی نو, وہ ان پہ لازم نہیں ہے نا, ان پہ لازم نہیں ہے. ایفیڈیوٹ جمع کرا دیتے ہم شیعہ, ختم کہانی. وہ کٹتا نہیں, اور وہ جو کٹتا تھا بھٹو صاحب کے زمانے میں, وہ کہاں جاتا تھا پیسہ؟ دیٹ واز گوئنگ اسٹریٹ ٹو دی ماسک مافیا. آپ کی شکل خراب ہونی چاہیے مسلمان مانا جائے, ورنہ اگر آپ نارمل لکنگ ہے کہیں گے یہ تو مسلمان ہو ہی نہیں سکتا. You have to look stupid and do stupid things to be called genuine Muslim. اب پیچھے کہیں گے یہ کیا, پیچھے دیکھو وہ لگایا ہوا پھول پتی ہے, پتہ نہیں کتابیں رکھی ہوئی, کیسے لڑکی ہے یہ. It is not considered worthwhile to read anything. پاکستان میں 500 کاپی بکتی تو بیسٹ سیلر ہوتا ہے 250 ملین کی آبادی میں. تو what do you expect? آج بڑی اچھی ایک پکچر میں نے دیکھی ٹویٹر پہ, شاید میں آپ کو بھیجوں گی. اس میں ایک کباڑی بیٹھ کے کتابیں تول رہا ہے نا, جو پاکستان میں ہوتا ہے, کتابیں خریدتے ہیں. انہوں نے لکھا آپ کے الفاظ جو ہیں وہ کچرا ہے اگر سامنے والا کباڑی ہو. تو وہی والی بات ہے کہ بہت اچھا لکھا ہوا ہے. وہ کتابیں کون خریدتا ہے؟
یہ وہ آنٹیاں جو اپنے پردوں کو ٹیپسٹری کو اس کو ملاتی ہیں, پھر انٹیریئر ڈیکوریٹرز کہتے ہیں کہ مسز صدیقی اس کے اندر یہ زیادہ اچھا لگے گا, کہیں سے اورنج بیگ کی لے آئیے آپ. بولے میں نے کہا تو ہے, وہ مل نہیں رہی ہیں آج کل. اور یہاں جو ہے نا, وہ آپ نے دیکھا ہوگا کئی اسلامک بکس میں the back title is written over 10 volumes, which means if you take one out, it can't be read. It is only there for display, because as soon as you take one out, it's gone. 25 والیوم خریدے جا رہے ہیں, پردوں کے ساتھ میچ کیے جا رہے ہیں, صوفے کریں گے ایسا, کتاب کریں گے ایسا. 400 روپے کلو ہے یا سم تھنگ ریٹ جا رہا ہے آج کل. تول کے بیچ رہی کتابیں, خدا کا خوف کرے, ارے کسی لائبریری میں دے دو ڈونیٹ. یہ بیچنے والے کون ہیں؟ اور کتابیں تو بار بار پڑھی جاتی ہیں. ہاں تو میں نے اپنی لائبریری میں دے دو, لوکل اسکول میں دے دو. میں آپ کو بتاؤں کہ میری جو بکس کی سیلز ہیں انڈیا میں, وہ میں رائلٹی لیتا ہی نہیں ہوں. اس رائلٹی کا وہ کتاب کے پیسے کسی اسکول میں لائبریری میں بکس بھیج دی جاتی ہیں. مطلب you cannot do anything unless you think. 1,00,000 مینیوسکرپٹ جاتی ہیں جس کے اندر سے ایک کتاب پڑھی چھپتی ہے. یہ ریشیو ہے. آپ کے یہاں ہر کوئی خود کتاب چھاپ رہا ہے, 200 سے 300 پیج کی لکھ کے اپنے بارے میں, اب تصویر فرنٹ پہ ہوتی ہے, جس کو چھاپ کے وہ کینیڈا میں لا کے پھر ریڑھی پہ بیچ رہے ہوتے ہیں. یہاں ڈنر محفل نہیں ہوتا, یہ جو لال مرغی اور بریانی اور وہ گول میز اس پہ چادر چڑھائی ہوئی, وہاں ایک آدمی آپ کو ضرور ملے گا, یہ میں نے کتاب لکھی ہے سر پلیز. پاکستان میں تو ہر کسی نے کتاب لکھی ہے. میں حیرانی ہو جاتی ہوں لوگوں کو دیکھ کے, مجھے لگتا ہے صرف میں ہی رہ گئی ہوں, میں نے کتاب نہیں لکھی ابھی تک. لیکن مجھے ایک بات یاد رکھیے, you can only be an author if you don't publish that book. If you are unworthy of being published by a publisher, آپ کے وینگارڈ پبلشنگ ہے, یہ وہ اپنا مینوسکرپٹ ان کو دیکھیں, وہ ایڈیٹر کرا, یہ خود اپنی تصویر پہ, آپ رحم خان کی کتاب دیکھ لیجئے, اس کا ٹائٹل ہی رحم ہے, رحم خان, اس میں کہیں گنجائش ہی نہیں ہے کچھ اور, اس کی فوٹو ہے اور اس کا نام ہے. How can your author's name be the title of the book? We have miles to go, کیونکہ ہم کبھی رکتے بھی نہیں ہیں یہ سوچنے کے لیے کہ we must be doing something wrong, کہ worst passport of the world, یہ کوئی آنر ہے کہ افغانستان کا پاسپورٹ ہمارے اس سے زیادہ ہے. اوکے گائز, ویڈیو پر پارٹ فرسٹ ہوتا ہے ختم, فرسٹ ہوتا ہے. اگر آپ کا اچھا رسپانس آیا تو پارٹ سیکنڈ بھی جلد سے جلد آئے گا, لیکن پارٹ فرسٹ یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو پہلی جو چیز ہائی لائٹ ہم کرنا چاہیں گے, اس کو ایکسپلین کرنا چاہیں گے کہ پاکستان بنتے ہی یو ایس سے بھیک مانگنے چلا جائے. ٹھیک ہے, تو اس پہ یہ انہوں نے بات کی, تو بات بالکل ماننے والی. ابھی تک وہی کام چل رہا ہے, لون پہ ہی کام چل رہا ہے ابھی تک نا. مطلب انہوں نے کہا کہ پاکستان بھیک مانگنے چلا گیا, مطلب اب سویلائز وے میں اس کو پاکستان والے پاکستانی گورنمنٹ کہتی ہے لون, ٹھیک ہے. مطلب اس کو دوسرے ورڈ میں تو میرے خیال سے تو یہی کہنا چاہیے جو کہا گیا, ٹھیک ہے. لیکن یہ یار کوئی بھی, میں ہمیشہ سے یہ بات کرتا ہوں, کوئی بھی کنٹری جو ہے لون لے کر آگے نہیں جا سکتا, نہیں جا سکتا. وہ ڈیٹ سائیکل کنٹریز لون لیتی ہیں اپنے کچھ پروجیکٹس چلانے کے لیے, کچھ ایکسٹرا آرڈینری پروجیکٹس چلانے کے لیے. آپ کو پتا ہے انڈیا بھی لون لیتے ہیں, لیکن انڈیا لون لیتے ہیں کسی ایکسٹرا پروجیکٹ کے لیے. جیسے کوئی ہو گیا, سپوز کریں کوئی میٹرو ٹرین یا بلٹ ٹرین کا انہوں نے کچھ پروجیکٹ اسٹارٹ کرنا, اس کے لیے لے لیا, اور اسے اس نے اگلے سال ہی واپس کر دیا, 2 سال بعد 3 سال بعد. وہ اس لیے لیا کہ جو اصل پیسہ سرکولیشن کے اندر ہے وہ ہم کسی اور جگہ پہ خرچ کر سکیں, ہماری جی ڈی پی گروتھ کر سکیں, ہم جو ہے نا کسی طرح کنٹری کو اوپر لے کے جا سکیں. یہ لون اس لیے لیا جاتا ہے تاکہ جو ہمارا سرکولیشن میں پیسہ ہے نا وہ وہیں پہ رہے, اور جو ایکسٹرا پروجیکٹس ہیں اس کے لیے پیسہ لیا, بنایا, اس سے کمایا, واپس دے دیا. اس کام کے لیے لون لیا جاتا ہے. لیکن جب آپ لون لیں صرف اپنی اکانومی چلانے کے لیے, اپنی جی ڈی پی کو اوپر لے جانے کے لیے, اپنے گرتی ہوئی معیشت کو سنبھالنے کے لیے, تو پھر وہ ایک قسم کا تو آپ کی ایک مجبوری بن جاتی ہے. وہ پھر آپ نے آگے سے لون لینا ہی لینا, واپس کرنے کا تو پھر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ایگزیکٹلی ہمارا ایسے ہی ہے, بے شک ایسے ہی ہے. تو آپ مطلب ڈیٹ سائیکل میں پھنس جاتے ہیں, بہت برا پھنستے ہیں. اس طرح بھی پھنسا ہوا ہے پاکستان, بہت برا پھنسا ہوا ہے. چائنا سے پیسے لے کر بیٹھا ہوا ہے, اور چائنا کے خلاف کچھ بول بھی نہیں سکتا, یہ انڈیپینڈنٹ کنٹری نہیں رہتا نا پھر, ہے نا. انہوں نے یہی بات کی کہ اب طالبان کے اوپر اٹیک ہوا ہے, جو امریکہ نے اسٹرائک کی ہے. عمران خان نے کہا تھا ہم کسی صورت اڈا نہیں دیں گے, تو ایئر اسپیس یوز کرنے دے دی.
ज़ाहिर बात अब मोस्टली यही चांसेस नजर आ रहे हैं कि पाकिस्तान की ही एयर स्पेस यूज की गई है, ठीक है। बिकॉज आप कर्जों तले पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर तो ये बातें नहीं आ रही, लेकिन सोचने वाली बात है फिर वो गए कहाँ से, यहीं से गए होंगे, ज़ाहिर बात है चाइना से या कहीं और से, यहीं से गए होंगे, ठीक है। जो उन्हें सूटेबल लग रहा था पाकिस्तान बलोचिस्तान से अटैक करके वापस आ गया, कोई इशू नहीं हुआ पाकिस्तान। हालांकि पाकिस्तान बेसिकली नीचे से सपोर्ट कर रहा है तालिबान को, ऊपर से अमेरिका को परमिशन दे रहा है, तो ये चीजें मतलब कंफ्यूजन क्रिएट कर देती हैं। आप लोगों ने पैसे लिए और एग्रीमेंट आपने किया, एग्रीमेंट अमेरिका के साथ किया हुआ है, स्पेस जब मर्जी यूज करें, ठीक है। अब ये जो है ना समझ से बाहर है, पैसा भी लिया हुआ उनके साथ, वो एग्रीमेंट भी नहीं खत्म कर सकते, मतलब जो अमेरिका के साथ है। तो ये दो चीजें जो है ना ऑपोजिट में फंस गए हैं अभी फिलहाल। अच्छा, उसके बाद जो आपकी जो बुक रीडिंग है पाकिस्तान में यार, ऑथर जो है बहुत ज्यादा हैं, बट जो सेलर है, जो बायर है, हाँ, वो कम है, वो बहुत ज्यादा कम है। उन्होंने बताया कि इतनी आबादी होने के बावजूद आपकी जब 500 कॉपीज बिकती हैं, फिर आप कहते हो कि यार ये टॉप सेलर है। इतनी मतलब मजाइया बात नहीं, बिल्कुल ऐसी यार। यहाँ पे बिल्कुल दूसरी बात ये है कि हर दूसरा बंदा कहता मैं ऑथर हूँ, ठीक है। मतलब उसने कोई किताब, मेरी अपनी जो है ना फेलो, अपनी अभी क्लास फेलो, तो उसने भी मतलब इंटर में थी, जैसे हम यहाँ पे एफएससी कहते हैं इंटर लेवल पे, तब उसने किताब लिख दी थी, मतलब उससे या उससे पहले भी लिख दी थी। मतलब जैसे ही वो हमारा मेडिकल कॉलेज में एडमिशन हुआ उसका, तो मेरी क्लास फेलो बनी, मुझे पता लगा, कहती मैंने किताब लिखी हुई है। ओहो, मैंने कहा वाह। अच्छा, 3-4 किताबें मेरे पास भी मतलब मेरी बुक शेल्फ में पड़ी हैं, जो कि मेरे फ्रेंड्स ने मुझे दी है कि यार ये मैंने की है, हाँ गिफ्ट मैंने लिखी है, इनको जरा रीड करें। तो ये ऐसे किताब, जैसे उन्होंने रेहाम खान को बताया, रेहाम खान ने बुक का नाम ही अपने नाम पे रखा, रेहाम खान, पिक्चर लगा के। भाई हम क्या करें उस किताब का, कुछ मतलब नॉलेजेबल बुक हो, कुछ हिस्टोरिकल बुक हो, कुछ इस तरह की हो कि बंदा उसको उसके अंदर उसको रीड करें, अंदर चेंजिंग महसूस हो बंदे के अंदर, ठीक है ना। कोई मोटिवेशनल कोई बुक हो, इस तरह की हम रीड करें। वो बंदे की पर्सनल बुक क्या हम रीड करें उसको, रेहाम खान जी इंडिया इस मामले में बहुत आगे है, बहुत आगे, बहुत बुक रीडिंग करते हैं, सही बहुत बुक रीडिंग करते हैं। वहाँ पे जो मतलब ऑथर हैं वो भी कोई मतलब स्टैंडर्ड के होंगे, कुछ लिखते अच्छा होंगे। अब ये तो नहीं है कोई भी बंदा जो सपोज करें, कोई भी संदीप कुमार या कुछ इस तरह का, मतलब आम बंदा, मैं नॉर्मल नाम लिया संदीप, मेरा कोई दोस्त नहीं है इंडिया में, तो वो उठ के अपनी कोई बुक लिखते सपोज करें, तब कौन उसको रीड करेगा? कुछ ना कुछ टॉपिक तो चेंज होगा ना उसका, मतलब जो कि बंदे को अट्रैक्ट करेगा, मैंने इसको रीड करना है, अच्छा टॉपिक मुझे लग रहा है, तो वो रीड करेंगे, ये चीज़ होती है। तो काफ़ी चीज़ों के बारे में डिस्कशन, और इन्होंने ये बात बताया कि बिल्कुल जो है ना इस्लाम के अंदर बहुत ज़्यादा औरत को रिस्पेक्ट देने का हुक्म दिया गया है, ठीक है ना। तो लेकिन यहाँ पे अभी रिसेंटली वाकया हुआ है 4 दिन में नूर मुकद्दम का, तो उसके हस्बैंड ने, मतलब यहाँ पे किसी पाकिस्तानी एक्स एम्बेसडर की वो बेटी थी, मतलब ऊंचे खानदान की थी, तो उसके हस्बैंड ने कोई पार्टी वगैरह से आया, रात को जो है ना उनका आपस में कुछ हुआ है, तो उसने 3 घंटे तक उसको मारा, जिसकी वजह से उसकी डेथ हो गई यार। ये हालांकि ये हम कह सकते हैं कि ये वो हमारा जो है ना एक सोसाइटी है हमारी, जो एक हाई स्टैंडर्ड की, इनकी एजुकेशन लेवल भी अच्छी होती है। ये नहीं कह सकते कि यार किसी गांव में ये हुआ, जाहिल लोग थे उन्होंने कर दिया, नहीं, जाहिर बात है वो भी वेल एजुकेटेड होगा, वो भी वेल एजुकेटेड थी, ठीक है ना, एम्बेसडर की बेटी थी, तो इस चीज़ के होते हुए जो है ना ये हरकत हुई है, तो ये समझ से बाहर है। मतलब इसने जो है बिल्कुल एक किस्म का इस्लाम का जो असल बेसिक कॉन्सेप्ट है उसको लोगों ने अपने हिसाब से ढाल लिया, चेंज कर लिया, भाई हमारी मर्जी, हम जो मर्जी करें। ये चीज़ इन्होंने अंदर ये भी बताई है कि इस्लाम मतलब कुछ और बताता है, असल जो बात लोगों ने उसको अपने आप ट्विस्ट किया हुआ है, मतलब हर बात से कोई अपनी बात निकाली हुई है। ये इंतहाई खतरनाक, जो मेन बुक है वो पढ़ो, उसकी जो अगर तशरीह पढ़नी है तो आप किसी मतलब एक वैलिड ऑथर हो ना, उसकी बुक से आप तशरीह पढ़ो, बिल्कुल ये चीज़ होनी चाहिए। आप किसी मौलाना वगैरह किसी मतलब उनकी बातों पे आकर, बहकावे में आकर आप अपने साइंस निकाल ले, तो ये जो चीज़ है आपके माशरे को तबाह कर देती है। बिल्कुल बिल्कुल दुरुस्त बात है। तो गाइस पार्ट सेकंड तब भी आएगा जब आप लोग हमें सजेस्ट देंगे, अच्छा करेंगे, और अगर हमसे डिमांड करेंगे तो पार्ट सेकंड पार्ट हम जरूर देंगे, बहुत जल्द देंगे। तो बहरहाल अगर हमारी बातें पसंद आई, हमारी बात एग्री किया, हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। तो इसी के साथ ही मैंने इजाज़त अपना रखें, बहुत ख्याल, टेक केयर, खुदा हाफिज़।